पॉइंट नंबर 11, ईमान के अरकान। अब तफसीली तौर पे ईमान के अरकान को हम स्टडी करेंगे। ईमान के अरकान 6 हैं जैसे बताया गया। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 8, जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ईमान क्या है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा को सिखाया ईमान के अरकान 6 हैं। अल्लाह पर ईमान रखना, फरिश्तों पर ईमान रखना, किताबों पर ईमान रखना, रसूलों पर ईमान रखना, आखिरत पर ईमान रखना, तकदीर पर ईमान रखना। बोले क्या है पहला अरकान ईमान का? अल्लाह पर ईमान। दूसरा अरकान क्या है? फरिश्तों पर। तीसरा अरकान चौथा रसूलों पर। पांचवा आखिरत पर। छठा अच्छी बुरी तकदीर पर। अब इन पर जो ईमान रखना है उसकी कैसी जो सो डिटेल है ये तफसील मुख्तसर वक्त में जानने की कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह आने वाले आधे घंटे में आपकी क्लास इख्तिताम को पहुंच सकती है। पॉइंट नंबर 1, सबसे पहली बात, अल्लाह पर ईमान। जो ईमान का पहला अरकान है अल्लाह पर ईमान रखना। बोले तो कैसा रखना? क्या सोचना अल्लाह के बारे में, क्या यकीन रखना अल्लाह के बारे में, क्या तवक्कुल रखना अल्लाह के बारे में। इस मसले में उलमा इकराम ने 4 बातें बताई हैं। अल्लाह पर ईमान मतलब ये 4 बातों पर तो ईमान होना ही होना। ये 4 में से किसी एक बात पर ईमान आपका नहीं है तो समझो अल्लाह पर ईमान मजबूत नहीं है। अल्लाह पर ईमान मजबूत नहीं है तो आपका ईमान मजबूत नहीं है। आपका ईमान मजबूत नहीं है तो ईमान वाले आप कहीं नहीं जा सकते। अल्लाह पर ईमान, सबसे पहली इस बात का इकरार करना कि अल्लाह ताला का वजूद बरहक है। अल्लाह ताला के वजूद पे यकीन रखना, मुनज़्ज़म जैसो यकीन रखना कि अल्लाह का वजूद बजात खुद अल्लाह है। कहां है? अर्श पर है, हर जगह नहीं है अल्लाह ताला। कोई अगर यह समझ रहा अल्लाह ताला हर जगह है, कुरान मजीद की आयत है अल्लाह ताला तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब है। आपकी शहरक, इनकी शहरक, इनकी शहरक, मेरी शहरक, तो हर जगह है नहीं अल्लाह ताला। अल्लाह ताला फरमाया कुरान मजीद में अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है, मतलब हर जगह है। एक खादियानी आया हमारे सामने, बोला ये ग्लास थी सामने, बोले एक ग्लास दिख रही, ये ग्लास के और अपने दरमियान में 70 पर्दे हैं, 70 पर्दे हटाओ अल्लाह ताला है। मतलब पागल, 71 पर्दा हटा उसके बाद जहन्नुम में देख 70 पर्दे। तो ये कहना कि अल्लाह हर जगह है, हर चीज में अल्लाह है, जर्रे में अल्लाह है, दरवाजे में अल्लाह है, यहां अल्लाह है, हर चीज अल्लाह है, ये अकीदा गलत है। ये सब बातें आई ना, कुरान मजीद की सब आयतें आई। ये सब आयतें आने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान क्या था वो सोच लेना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सब आयतें हैं, सब बातें हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या ईमान रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ किताबुल मगाजी, मुस्लिम शरीफ किताबुल मगाजी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों तुम मुझ पर एतबार क्यों नहीं करते, हालांकि वो अल्लाह जो अर्श पर है मुझ पर ईमान रखता है, जिसकी वही सुबह व शाम मुझ पर तिलावत की जाती है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़े कर दिए उनका ईमान कि अल्लाह ताला कहां पर है, अर्श पर है। अगर हर जगह रहते तो मेराज के सफर को ऊपर जाने की जरूरत नहीं रहती थी। अगर हर जगह रहते तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को वही आसमान से लाने की जरूरत नहीं रहती थी। अल्लाह सिर्फ कहां पर है, अर्श पर है। लेकिन इल्म के एतबार से अल्लाह सुब्हानहू तआला हर तरफ है, मतलब अल्लाह का इल्म हर चीज को घेरे हुए, आपको भी घेरे हुए, आपको भी घेरे हुए, इसको भी घेरे हुए, इसको भी घेरे हुए, हर तरफ जमीन और आसमान में जो कुछ है सब चीज का इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला को है। लेकिन बजात खुद अल्लाह ताला अर्श पर है, ये ईमान रखना। तो पहला ईमान अल्लाह पर, मतलब पहला पॉइंट अल्लाह के वजूद पर ईमान रखना वो है। दूसरा जो ईमान रखना है अल्लाह पर ईमान पर वो है अल्लाह ताला की रुबूबियत पर ईमान रखना। अल्लाह ताला की रुबूबियत पर ईमान रखने का मतलब यह है कि कायनात के अंदर जितने भी जो सो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तख्लीक है, यानी कायनात के अंदर जो कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला निजाम चलता है, ये बादलों का आना, ये हवाओं का चलना, ये सूरज का निकलना, ये सूरज का डूब जाना, ये चांद का नूर नमोदार होना, फिर 14वीं चांद बड़ा होना, ये सारी दुनिया का जो निजाम है, ये सारी जो खलकत है
آپ کا پیدا ہونا, میرا پیدا ہونا, نطفے کا پیدا ہونا, ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رکھنا, 9 مہینے کے بعد جو سو بچے کی شکل میں باہر نکلنا, بچہ جوانی کو پہنچنا, بڑھاپے کو پہنچنا, موت ہونا, یہ سارے جو کچھ تخلیقات ہے, یہ ساری جو کچھ مخلوق ہے زمین کے اوپر, آسمان اور زمین کے درمیان میں, زمین کے اندر میں, آسمان و دنیا کے اندر, یہ ساری مخلوق, ساری کی ساری چیزوں کا خالق صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. یہ ایمان رکھنا ہے, اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان رکھنا. اللہ پر ایمان رکھنا مطلب پہلا اس کے وجود پر ایمان, ورث پر ہے. دوسرا اس کی ربوبیت پر ایمان آنے, سارا نظام صرف وہی ذات چلاتی ہے, اس کے سوا کوئی نہیں. ساری تخلیق اسی کی ہے, اس کے سوا کوئی نہیں. ساری کائنات میں پتا کوئی جھاڑ سے گرتا نہیں, اس کی مرضی کے بغیر. میں یہاں سے ہل نہیں سکتا اس کی مرضی کے بغیر, آپ یہاں سے اٹھ نہیں سکتے اس کی مرضی کے بغیر. یہ سارا جو نظام ہے یہ اللہ کی ربوبیت پر ایمان رکھنا ہے. تیسری جو چیز ہے اللہ پر ایمان میں وہ یہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان رکھنا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنی عبادتیں دنیا میں ہوتی ہیں, نماز پڑھنا, زکات دینا, اذکار پڑھنا, قربانی دینا, نظر ماننا, کوئی بھی قسم کی عبادت, چاہے حج ہو یا عمرہ ہو یا جو کچھ بھی ہو, ساری عبادتیں, دل کی عبادت کہیے یا جسمانی عبادت کہیے یا زبان سے اقرار والی عبادت کہیے, جتنی عبادتیں ہیں وہ ساری کی ساری عبادتیں اللہ کے لیے خالص کر دینا, یہ اللہ کی الوہیت پر ایمان رکھنا ہے. یعنی قربانی کسی درگاہ والے کے نام پہ ہو ہی نہیں سکتی, منت اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے کہی نہیں جا سکتی, دعا اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے کی نہیں جا سکتی, نماز اللہ کے سوا کسی غوث کے لیے نہیں کی جا سکتی, کوئی صلاۃ الغوثیہ کا وجود نہیں, صرف اللہ کے لیے نماز پڑھی جا سکتی ہے. یہ جتنی عبادتیں ہیں خالص اللہ کے لیے کر دینا, یہ اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانا ہے. ہر عبادت, ہر چیز صرف اللہ کو خوش کرنے کی, اللہ کی رضا حاصل کرنے کی, یہ اللہ کی الوہیت پر ایمان لانا ہے. وجود اللہ کا ایمان لانا, ربوبیت اللہ پر ایمان لانا, الوہیت اللہ کی ایمان لانا. اور چوتھی جو چیز ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا. اللہ کی اسماء و صفات, اللہ کا نام ہے رزاق, رزق دینے والا. کون ہے؟ صرف اللہ کی ذات. اللہ تعالیٰ کی جتنی صفات قرآن مجید میں اور اللہ تعالیٰ کی جتنی صفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بیان کی گئی ہیں, وہ صفات والا صرف اللہ ہی کو سمجھنا, یہی اللہ کی اسماء و صفات پر ایمان لانا ہے. غریب نواز, غریبوں کو نوازنے والا کون ہو سکتا؟ بولیے, اللہ تعالیٰ کی ذات. لیکن غریب نواز اجمیر والوں کو اگر کہہ دیا جائے تو اللہ کی جو صفات ہے وہ اجمیر والوں کو جوڑ دینا, گویا آپ کی اسماء و صفات پر ایمان پوری جو سو تہس نہس ہو کر رہ گئی. رزاق اللہ تعالیٰ ہے, اس لیے جب ہم اپنے بچوں کے نام رکھتے رزاق یا کسی کو اگر پکاریں رزاق بھائی نہیں, عبد الرزاق کہیں گے, اے رزاق کے بندے ادھر آ. الرزاق اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ہے, کوئی دنیا میں رزاق والا ہو ہی نہیں سکتا, عبد الرزاق ہو سکتا آدمی. اللہ کی جتنی صفات ہیں قرآن مجید میں اور احادیث میں, صفات علماء کرام نے جمع کی, کہا 99 صفات ہیں جو مشہور ہیں, لیکن علماء کرام نے کہا مزید اور بھی صفات ہیں جو احادیث سے علماء کرام نے جمع کر لی, جو لگ بھگ 125 کے قریب پہنچی ہیں. لیکن کئی صفات اللہ تعالیٰ کی ایسی ہیں جو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. اللہ تعالیٰ قیامت میں وہ صفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دلائیں گے. حدیث میں آپ بخاری شریف کی کہ جب انسان تمام تر حساب و کتاب کے آغاز کے لیے پریشان ہوں گے, لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, وہ بولیں گے نہیں, بولے نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ, وہ بولیں گے نہیں, بولے ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ, وہ بولیں گے نہیں, بولے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ, وہ بولیں گے نہیں, بولے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, وہ بولیں گے اللہ, کہ سجدے میں گر جائیں گے.
जब सजदे में गिरेंगे अल्लाह के नबी वसल्लम ये बोलने के लिए अल्लाह हिसाब किताब शुरू कर दे, ये वहशत से नजात दे दे, तब अल्लाह ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी चंद सिफात याद दिलाएंगे। उस सिफात के वसीले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सजदे में अल्लाह से दुआ करेंगे, अल्लाह तेरी ये सिफात के वसीले में इस जैसे मुश्किल को पार करा दे। ये वो नई सिफात हैं जो अभी मौजूद नहीं है कुरान हदीस में। यानी अल्लाह की तमाम सिफात वो सिर्फ अल्लाह के लिए खास है, किसी और वो सिफात वाला हो ही नहीं सकता। ये ईमान लाना। तो ईमान के अरकान में सबसे पहला अरकान क्या है? अल्लाह पर ईमान लाना। अल्लाह पर ईमान लाना यानी कितनी बातों पर ईमान लाना? 4। पहली बात क्या है बोलिए? अल्लाह के वजूद पर ईमान लाना। कहां पर है अल्लाह ताला? अर्श पर। दूसरी बात किस पर ईमान लाना? अल्लाह ताला की रुबूबियत पर, सारा निजाम वो चलाता है। तीसरी बात किस पर ईमान लाना? अल्लाह ताला की उलूहियत पर, सारी इबादतें उसी के लिए। चौथा किस पर ईमान लाना? अल्लाह ताला की अस्मा व सिफात पर, वो सिफात वो अस्मा सिर्फ उसी की हो सकती है जो उसने कही, कोई और वो सिफात वाला हो ही नहीं सकता। ना कोई गरीब नवाज हो सकता, ना कोई अरीम अमीर नवाज हो सकता। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की सिफात है वो अल्लाह के लिए है। ये अल्लाह पर ईमान है, ये पुख्ता है तो पूरी ईमान की गाड़ी अच्छी चल सकती है इंशाअल्लाह। नेक्स्ट